आज प्रोग्राम में बात करेंगे पीएम हाउस में आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ के एजाज में अलविदाई तकरीब। आर्मी चीफ की रिटायरमेंट में सिर्फ 5 दिन बाकी हैं, मगर वजीर आजम की जानिब से नए आर्मी चीफ के नाम पर अब तक कोई फैसला सामने नहीं आया। दूसरी जानिब वजीर आजम ने आजाद कश्मीर में भारतीय गोलाबारी पर आला अस्करी हुक्काम के साथ मीटिंग की और मासूम शहरियों की शहादतों पर तशवीश का इजहार किया। आलमी बिरादरी से कशीदगी कम कराने में किरदार अदा करने का मुतालबा। साथ ही बरतानिया के सेक्रेटरी खारजा बोरिस जॉनसन आज 2 रोजा दौरे पर इस्लामाबाद पहुंच गए हैं। मुशीर खारजा सरताज अजीज के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बोरिस जॉनसन का कहना था कि बरतानिया चाहता है कि कश्मीर का मसला कश्मीरी अवाम की उमंगों के तहत हल हो, मगर ये भी कि मसला कश्मीर भारत और पाकिस्तान को खुद ही हल करना होगा। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूँ गुरमीन सेठी। मैं नुसरत जावेद। 05126060227 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। आपसे बार बार इल्तिजा करता रहता हूं कि जैसे ही आपको कनेक्ट किया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा कनेक्ट होते ही अपनी बात का आगाज़ कर दें, अपना टेलीविज़न बंद रखें और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस हो। आप हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान _ बोलबोलपाकिस्तान@donnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। अच्छा भी गुलबीन अभी हम लोग अजीब व गरीब लोग हैं, अजीब व गरीब लोग हैं। तो जैसे इल्लत कुछ लोगों को होती है ना, बुराई की खबर, बुरी खबर कोई ना कोई बखरी टाइप की, जिसमें यानी कि कोई यार ये कोई मज़ा नहीं आया, आप वो कीड़े निकाल रहे हैं ये वो तो अच्छा। और एक और एक्सट्रीम होती है दूसरी इंतहा, वो क्या कि ओवर आप स्ट्रेच करते हैं। मतलब अब ये कि कितने दुख और अफसोस की बात है, एक हवाले से कितनी अच्छी बात है जो मैं आपको मंडे के दिन से कहे चले जा रहा हूँ कि आज के दौर में अगर आप इजिप्ट से शुरू करो, नील के साहिल से लेकर, तो पाकिस्तान एक बेहतरीन माशाल्लाह एक जजीरे की सूरत नजर आता है, जहां पर एहतजाज है, शिकायत हैं, शिकवे हैं, सब कुछ है, लेकिन स्टेबिलिटी है। 2008 से 2013 तक एक हुकूमत ने कायम किया, 2013 में आई गवर्नमेंट, धरने हुए, लॉकडाउन हुए, वो अपनी जगह, एंड अब हम 2018 के इंतखाबात की तरफ बिली नीली बढ़ रहे। सिमिलरली बहुत अरसे के बाद ये वाक़या भी हो रहा है कि जैसे मुंतखब हुकूमतें अपनी टर्म पूरी करके आवाम के सामने जाती हैं, तो पाक अफवाज के जो सरबराह हैं अपनी मुअय्यना मुद्दत पूरी करके खैर वाफियत से घर जा रहे हैं। लेकिन जिस किस्म का माहौल हमारे यहाँ हर सूरत हर वक्त जो पैदा रखा जाता है, तो एक तरफ ये है कि इस वक्त इंटरप्रिटेशन हो रही है कि साहब देखा ना टोपी पहन के नहीं गए, हालांकि इतनी बात पता नहीं है कि देयर इज सेरेमोनियल ड्रेस। जब आप डिनर के लिए सेरेमोनियल ड्रेस पहनते हैं तो फिर आप टोपी समेत नहीं जाते भाई। कि आप किसी के यहाँ खाने पे जा रहे हैं तो आपका पूरी मेस किट जो है, लेकिन तब बेसिक होमवर्क नहीं करना, पर ये तो उसमें कीड़े निकालने हैं कि जिसे कलेक्टिवली एक सब यानी स्नब किया जा रहा है अभी भी। अब आप निकालते रहे भी, मतलब मैं क्या करूं? क्या मतलब, यानी कि जो इंटरप्रिटेशन ये थी कि टोपी ना पहनने का मतलब है कि राहील शरीफ साहब ने वजीर आजम को स्नब किया। नॉट ओनली हिम बट ऑल द पार्टिसिपेंट्स। अरे भाई एक सेरेमोनी, अच्छा बेसिक एक किट यानी कि एक रूल्स होते हैं, ये वो किसी से बंदा पूछ ले। पाकिस्तान जो है भरा पड़ा है, खासतौर पर पिंडी इस्लामाबाद, फोन करके सर क्या होता है क्या नहीं, बिल्कुल ठीक है। इसी तरह वो मलाका केन जो होता है उसके अपने जो हैं कुछ आदाब उससे वाबस्ता है। अब हमारा जो एरिया नहीं है खाम खा का उसमें घुस में आप उसको स्ट्रेच करके हम क्यों निकालें? हुकूमत की मजबूरी इस तरह की वजूहात की बिना पर अब मुस्तकिल जो है वो आ रहा है, ये आ गए, वो आ गए, फलाने आ गए, अब अकेले बैठे हुए हैं, घुल मिल गए। अरे भाई क्या हो गया भाई? लेकिन उनकी मजबूरी जस्ट टू गिव द फीलिंग के देखें जी तमाम मस्करी। क्या मजबूरी है? क्या भाई लोगों को इत्मीनान दिलाना। अच्छा यही तो कह रहा हूं, ये रोना है, ये मातम की बात है, और ये सूरत हाल क्रिएट करने वाली हो तुम, मैं। अच्छा राइट, मीडिया डेफिनेटली। आई एम सॉरी, लेट्स फेस इट, व्हाई नॉट? नहीं ठीक है। और उसकी वजह से हुकूमत मजबूर है, यानी
इंतहा हो गई। क्या आप मुझे बता सकती हो कि व्हाइट हाउस में बरतानिया के 10 डाउनिंग स्ट्रीट में इस तरह का कोई वाकया हो रहा हो, कैमरा लग के BBC मुस्तकिल लाइव का, ऐसे मौके पे यही होता है। थैंक यू राहिल शरीफ। और जो बातें वो कह रहे थे, अच्छा अभी तो वो जो बातें कह रहे थे, जाहिर है जैसे हों तो वो भी लेना चाहिए। तो जो बातें वो कह रहे थे उनमें से कोई भी कोई गैर हकीकी बात हाँ, नहीं बिल्कुल अच्छी बात। यकीनन आज का पाकिस्तान, जैसे ही हमने प्रोग्राम को शुरू किया, ये 2000 के पाकिस्तान से बहुत मुख्तलिफ है, isn't it? Absolutely, रिकॉल करें आप उस वक्त, आप वो जमाने याद करें जिस किस्म के अटैक्स हो रहे थे, Absolutely, कराची की जो सूरत हाल थी। बहरहाल आज जो हम बात कर रहे हैं वो 2013 के पाकिस्तान से बहुत मुख्तलिफ है। बिल्कुल। और ये हरगिज मुमकिन नहीं था कि अगर हमें इस तरह के प्रोएक्टिव जो है एक चीफ ऑफ स्टाफ मुयस्सर ना होते, डेफिनेटली, और साथ ही साथ एक प्रोएक्टिव जिन्हें के आदत थी कि वो ऑलवेज फ्रॉम द फ्रंट, ये जब एक्सरसाइजेस वगैरह भी करते रहे हैं, तो हर चीज अटेंड तो वो करते थे, खुद एक्सरसाइजेस एज अ जूनियर ऑफिसर कमांडिंग भी करते होते थे। देन ही हैड अ फैमिली बैकग्राउंड, और वो हमेशा इस बारे में कॉन्शियस रहे कि मैं एक फौजी खानदान से ताल्लुक रखता हूँ, और खास तौर पर मेरे बड़े भाई जो हैं उनको निशान हैदर जो हमारा आला तरीन एजाज है वो भी मिला है। लेकिन मैं दोबारा ये कहता हूँ कि चाहे कितने ही प्रोएक्टिव लीडर क्यों ना होते, अगर पाकिस्तान आर्मी की इंस्टीट्यूशनल थिंकिंग में, हाँ बिल्कुल, तो फिर वो क्या कर सकते, ये तब्दीली ना आई होती कि इनफ इज इनफ, बहुत हो गया, हमें अपने लीवरेज को अब इस्तेमाल करना है, हमें मदद करनी है इस मुआशरे को, सिविल सोसाइटी को अपने पांव पे खड़ा होकर मुस्तहकम करने की, और नॉट फ्रॉम द फ्रंट जैसे मार्शल लॉ लगा के काम होते रहे हैं माजी में, क्योंकि उससे कोई फायदा नहीं हुआ। प्ले योर रोल फ्रॉम बिहाइंड। कितनी अच्छी चीज कही ना नुसरत साहब। प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि हम आई रिलाइड ऑन हिज स्ट्रेटेजिक एडवाइस एंड वी फेस्ड सो मेनी चैलेंजेस टुगेदर। वेरी पॉजिटिव थिंग, वर्ड्स कमिंग फ्रॉम द, मैं वही कह रहा हूं ना, और ये मैं दोबारा ये कह रहा हूं कि हम एक बहुत अच्छे खुशनसीब मरहले में इस वजह से है, नंबर 1 कि पाकिस्तान के अवाम मैच्योर हैं, अपने अवाम को खुदा का वास्ता है उनकी इज्तमाई बसीरत को अंडरमाइन मत कीजिए। ठीक है, उन्होंने बहुत कुर्बानियां दी हैं, बहुत सब्र का मुजाहिरा किया है, बहुत मुश्किल वक्त, और मुझे बड़ा फख्र है कि मैं उस कौम से ताल्लुक रखता हूं कि हम पॉलिटिकली बहुत अवेयर लोग हैं, हमारे ऊपर इस तरह कोई ये नहीं कि अपनी मर्जी नहीं चलाई जा सकती। नहीं, हम बहुत अच्छी तरह हुए हैं। हमने साहब ब्रेक, साथ ही ब्रेक भी आ गई है, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिख के जरूर भेजें। अच्छा बीबी, सीधी सी बात है, 3 मिनट की तकरीर भी हो गई, अच्छे अच्छे अल्फाज भी हो गए, लेकिन आज मेरा शदीद गिला है। लेकिन अब तो वजीर आजम साहब ने जो कहीं ना कहीं इस हुकूमत ने जानबूझकर चीजों को हैंग किए रखना। ओके, आपको याद होगा पीर के दिन जब ये खबर बाकायदा तौर पर आई, सरकारी तौर पर बाज़ाब्ता अंदाज में, कि जी राहिल शरीफ साहब जो है वो उन्होंने अलविदाई मुलाकातें शुरू कर दी, तो मैंने भी एक दाद फरियाद की थी, आप जरा वो सुनाए भाई। आज ये फैसला आ गया है, ट्वीट आ गया है, तो मैं हाथ बांध कर इंतजार करूंगा कि भाई साहब कल नए चीफ का ऐलान कर दिया जाए, क्योंकि उसके बाद वरना आइंदा 2 दिनों तक ऐसी स्पेकुलेशन चलनी है। ऑलरेडी जो 2 मुमकिना नाम हैं उनकी अच्छाइयों और बुराइयों के बारे में, वो जो बताया ना आपको रिटायर्ड जनरल्स का क्लिक, और वो हम ये नहीं, उसके बाद ये कि खास तौर पर एक साहब को बिलखुसूस निशाना बनाकर उनकी बाकायदा उनके खिलाफ एक ऐसी मुहिम चलाई जा रही है जो कि यानी फंडामेंटलिस्ट लोगों को मुहिम देख ली थी आज हमने, वो जो आप कह रहे थे। मैंने पीर के दिन, देखो मैं जात का रिपोर्टर हूं,
میں کوئی قومی سلامتی کا دعوے دار نہیں بنتا، میں کوئی حب الوطن ہونے کا ماما نہیں بنتا. مجھے خوف آ رہا تھا. کیوں؟ کہ ہمیں یہاں کے لوگوں کا پتہ ہے، لوگ اپنی ذاتی مفاد کے لیے اب کہیں کسی بھی حد تک کم بخت جا سکتے ہیں، اور سازشیں یہ درباری ماحول کی وجہ سے 5000 سال کی ہماری تاریخ میں آزادی کے لمحات تو بھی اگست 1947 سے شروع ہوتے ہیں، اور ابھی تک ہم اپنے قدموں پہ، اب جب ہم اتنی اپنے میں میچورٹی لا رہے ہیں تو ذرا خدا کے لیے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا. اور اب بھی اپنی تقریر کرتے ہوئے آخر میں کچھ بھی نہیں کرنا تھا وزیر اعظم صاحب نے. اس سے پہلے نوٹیفیکیشن ہو رہا ہوتا اور کہتے کہ اینڈ آئی ایم کانفیڈنٹ، یا مجھے امید ہے، مجھے کبھی امید ہے کہ آپ کے بعد گلبین بی بی جو وہ نام لے، اس سے پہلے نوٹیفیکیشن ہو چکا ہوتا. ٹھیک، رزلٹ کیا ہوا؟ مجھے یہ بات پتا تھی. میرا کام جو ہے، اور یہ کہ اگر یہ بات مجھ جیسے 2% کے رپورٹر کو پتا تھی کہ اس طرح کی بات ہو رہی ہے، تو میں کیسے مان لوں کہ پاکستان کی 26 سے زیادہ ایجنسیوں کے پاس یہ بات نہیں تھی؟ نہیں ہوگی. پورے سوشل میڈیا پہ ایک چیز وائرل ہوئی ہے. ایک صاحب نے، جو میں اس میں کہہ رہا تھا، ایک جو متوقع امیدوار، ان سے کچھ لوگوں کی کوئی ناراضگی، کوئی شکایتیں، کوئی جیلسیاں، کوئی حسد ہوگی. ایک سیدھی سی بات ہے یار، کہ پاکستان آرمی فوج نے جب بھی کبھی سیاسی مداخلت کی بات کی، جو مجھے تھوڑا سا جانتے ہیں، میرا خیال ہے کہ میں نے اپنی تئیں جتنا میرے بس میں تھا، جتنی میری بساط تھی، میں کوئی ہیرو نہیں ہوں، اس پہ ہمیشہ سخت ترین جو ہے ایک پوزیشن لی کہ دس از ناٹ یور جاب. ٹھیک ہے، ٹھیک. اس کے باوجود کیا میں اس بات کو ڈینائی کر سکتا ہوں کہ پاکستان آرمی ہمارا وہ واحد ادارہ خوش قسمتی سے، لیکن ساتھ ہی بدقسمتی سے رہ گیا ہے، جہاں پر بھرتی کے پروسیس سے لے کر ترقی کی ہر فیز کے اوپر پیور اینڈ پیور میرٹ ہے. ایک شاندار قومی ادارہ جس میں صرف اور صرف میرٹ آپ کو اوپر لے کے جائے گی. اب جو 4 افراد کی فہرست ہمارے پاس میسر ہے، جن میں سے کسی ایک کا انتخاب جو ہے پرائم منسٹر صاحب نے کرنا ہے، میں یہ بات ماننے کو تیار ہی نہیں ہوں کہ وہ 4 میں سے کوئی ایک شخص بھی اس لائق نہیں تھا، یا کوئی نہ کوئی چالاکی کر کے تو وہ کچھ نہ کچھ اپنے بارے میں چیزیں چھپا کر وہ یہاں تک پہنچ گیا. وٹ نانسنس! یہ بات ناممکن ہے. یہ 4 افراد، یہ ہو سکتا ہے کہ وقت کی ضرورت کے مطابق، میں آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں، وقت کی ضرورت کے مطابق وزیر اعظم صاحب یہ محسوس کریں کہ ان دا گیون سچویشن شاید مجھے ان 4 میں سے یہ آدمی ایز چیف آف آرمی اسٹاف زیادہ سوٹ کرے گا. بہرحال یہی بات انہوں نے، موصوف نے 2013 میں کی تھی، تو انہوں نے محسوس کیا کہ اس وقت کی ضرورت کے مطابق ان کی دانش میں، اور آج سارے جب بات کر رہے ہیں اور ہم بھول جاتے ہیں کہ جنرل راحیل شریف کا بھی جو سلیکشن ہے وہ اسی پرائم منسٹر نے کیا تھا. اور اس پرائم منسٹر کے بارے میں جب تنقید کی بات ہوئی نا، تو سلیقہ ہی نہیں ہے کہ ان صاحب کو پکڑنا کہاں پہ ہے. میں نے نواز شریف کو 2 مرتبہ بھگتا ہوا ہے. شہباز شریف صاحب سے میری محبت تو میں سے ہی جانتی ہوں، ویسے ہی آپ کو پتا وہ چھٹا برا کرا کوئی بیمار نہیں ہونے کا، قوم کی دعائی ہے. اچھا خیر، میں ایسے بیٹھ جاؤں گا. اب میں بیٹھ جاؤں گا. ٹھیک ہے، اوکے. یہ خواہ کا کنفیوژن میری اس دن کی داد فریاد کے باوجود کیا ہوا، ایک وائرل ایک صاحب ہے، ان کا یار صرف چھوٹا سا سنوا دو. میں اس شخص کو اس قابل نہیں سمجھتا کہ میں شارٹ بھی دوں، لیکن ریفرنس کے لیے ضروری ہے کہ صرف اتنا حصہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس سے پہلے میں نے ایک پیغام میں پاکستان آرمی کے سربراہ کی تقرری کے حوالے سے بات کی تھی. مجھے یہ بتاتے ہوئے خوشی ہے کہ اعلیٰ ترین اور ذمہ دار ترین سول اور فوجی ذرائع کی طرف سے مجھے یقین دلایا گیا ہے. میں نے ہر چیز جو ہے میں نے بہت اس کو، میں نے صرف ریفرنس کے طور پر ان صاحب کو اتنی وقت بھی دی ہے.
پہلے ان صاحب نے جو میں اپنے پہلے اس میں جو ریفر کر رہا تھا، یار میرے پروڈیوسر مہربانی کے لیے ریفرنس کے لیے جو میں نے پہلے جو تم نے چلایا اس کو دوبارہ ایک مرتبہ چلا دو. یہ فیصلہ آ گیا ہے، ٹویٹ آ گیا ہے، تو میں ہاتھ باندھ کر انتظار کروں گا کہ بھائی صاحب کل نئے چیف کا اعلان کر دیا جائے، کیونکہ اس کے بعد ورنہ آئندہ 2 دنوں تک ایسی سپیکولیشن چلنی ہے. آلریڈی جو 2 ممکنہ نام ہیں ان کی اچھائیوں اور برائیوں کے بارے میں، وہ جو بتایا نا آپ کو ریٹائرڈ جنرلز کا کلک، اور وہ اس کے بعد یہ کہ خاص طور پر ایک صاحب کو بالخصوص نشانہ بنا کر ان کی باقاعدہ ان کے خلاف ایک ایسی مہم چلائی جا رہی ہے جو کہ یعنی فنڈامنٹلسٹ لوگوں کو. یہ جناب اب یہ صاحب ان کی کوئی معافی نہیں ہے. ساجد میر ان کا نام ہے، خود یہ ایک مسلک سے وابستہ، اس مسلک میں جو کہ آبادی کے لحاظ سے ایک چھوٹا مسلک ہے، ٹھیک ہے، اس میں بھی ماشاءاللہ 2 دھڑے ہیں. ایک کی قیادت ظہیر صاحب کے ہاتھ میں ہے، ایک کے پاس یہ ہیں، لیکن ان کو شفقت حاصل ہے مسلم لیگ نواز کی. انہوں نے پہلے فتویٰ صادر کر دیا ایک ممکنہ نام کے بارے میں. اس کے بعد جب یعنی پیغام پہنچا ہے، لک ایٹ دی اوڈیسٹی، کہنے مجھے اطلاع ہے، یہ شخص ہمارا ایک، میں کہہ رہا ہوں ایک ادارہ جس میں بھرتی سے لے کر ٹاپ لیول تک پہنچنے کے لیے یہ پاپائے روم ہے، کہہ رہا کہ نہیں مجھے وہ تسلی دے دی گئی ہے. تو میں who the hell are you؟ کون ہوتے ہو تم؟ اور یہاں پر ڈان لیکس پہ انکوائریاں ہو رہی ہیں. ہر وہ رپورٹر دور پرے کا بھی جس کا کبھی وہ اس کو آج کل ہیرس کر رہے ہیں، خوف زدہ کر رہے ہیں. یہ کرے نا اس کو. اس سے بڑی کوئی نیشنل سیکورٹی بریچ ہے کہ تم میرے ایک ایسے ادارے کے بارے میں ایسی بات پہلے پھیلا کے اور بعد میں تم کیا رہبر ہو ہمارے؟ کیا پاکستان میں یہ فیصلے ہوں گے کہ جناب ان صاحب کوئی پہلے تسلی کی جائے گی کہ میرا ایمان ٹھیک ہے یا نہیں ہے؟ کیا تعلق ہوئی تھی؟ اور خاص طور پر ایک ایسے ادارے کے بارے میں ایسے موقع پر بات کرنا. تو یہ جو سارے یہ جو ٹیلی فون ریکارڈنگیں کر کے آج کل لوگوں کے سامنے رکھ رہے ہیں، تو کیا انہیں پتہ نہیں کہ یہ مہم کس نے چلائی؟ نہیں، وہ تو صاف کہہ رہے ہیں نصرت صاحب. آئیڈینٹیفائی کرو انہیں. اگر واقعی کو قومی سلامتی کے تحفظ کے یہاں پہ ادارے ہیں، قومی سلامتی کا تحفظ اور پاکستان کی عزت اور سالمیت سے اسی وجہ سے آگے کہ جی شہباز شریف کے بارے میں چھپ گیا کہ انہوں نے یہ بات کی تھی، اور یہ جو آپ نے 3 مرتبہ، یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ نو اکاؤنٹیبلٹی. اس کا جواب دو مجھے پتا کر کے دو کہ کس نے یہ انسٹیگیٹ کی، کس نے یہ کیمپین چلائی، اس کیمپین چلانے والوں کے گھناؤنے مقاصد کیا تھے، ان کی نشاندہی کرو، بجائے اس کے کہ ہر آتے جاتے رپورٹر کو آجا تو کہ خوف زدہ صحافیوں کو کرنا ہے، رپورٹروں کے دلوں میں خوف بٹھانا ہے. قومی سلامتی کا خیال نہیں. اگر ادارے سے محبت ہوتی، میں تو سویلین ہوں، میرا تعلق تو پاک آرمی سے نہیں ہے، لیکن میں ہل کے رہ گیا ہوں. بریک بھی لیتے ہیں اس کے اوپر. ہمارے ملک بنانے والے قائد اعظم ریپیٹڈلی کہتے رہے کہ پاکستان میں کوئی پاپائیت نہیں ہوگی. ان کو میسج نہیں ملا نا نصرت صاحب؟ کیوں نہیں ملا؟ ابھی ملتا ہے. نہیں، اب آئی تھنک آپ سے تو مل ہی گیا ہوگا. He should be taken to task. How dare you؟ کسی کو ملائن کرنا، ان کی ریپوٹیشن خراب کرنا. بہرحال وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول پاکستان _ جی بات یہ ہے کہ وہ بریک میں بہت سارے دوستوں نے، وہ ویسے طاہرہ عبداللہ خود جو ہے ان کو اپنا اوپر کنٹرول نہیں، مجھے پیغام بھیج رہی تھی کام ڈاؤن. نہیں تو انہوں کو لگا کہ آپ کی کوئی رگ وقت پھٹ جائے گی نا. کوئی نہیں. بات یہ ہے کہ ایک افسوس ہوتا ہے کہ ایک اتنے اچھے موقع پر جب ایز اے نیشن وی شوڈ بی سیلیبریٹنگ، نو ڈیفینیٹلی، کہ یار ہمارے ہاں ہم ایک جزیرے کی صورت میں لوگوں کو نظر آ رہے ہیں، سٹیبلٹی ہے، ایک سیاسی ٹرانزیشن
ایک اور ٹرانزیشن ود آل یو نو آر پرابلمس، اس میں آپ اس طرح کے ایشوز اٹھا کے اور آپ کس ادارے کو اس میں رگید رہے ہیں، جہاں پر میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ وہ ہماری نیشنل یونٹی کی ایک بڑی زبردست مثال ہے سیمنٹنگ کا، کہ بھرتی سے لے کر ٹاپ لیول تک میرٹ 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 میرٹ، اس میں 4 لوگ جب اس مقام میں ہیں اور ان کے کیریئر سے ریلیٹڈ ایک فائنل ہو رہی ہے بات، اور اس کو ایک اور حوالے سے دیکھنا چاہیے۔ میرے قومی ادارے کی ایسے موقع پر یعنی تضحیک کے علاوہ جو دوسری بات ہو رہی ہے کہ جس قسم کی جہاں پہ جہالت پھیلی ہوئی ہے، آپ کو یاد ہے سلمان تاثیر کے ساتھ کیا ہوا لوگوں کی جان چلی ان جاتی کے ہے، اپنے کمبخت مارے باڈی گارڈ نے، اور پھر وہ ہیرو بھی بنائے یہاں نہیں، آپ کسی کی زندگی کو انڈینجر بھی آپ انڈینجر کر رہے ہیں ان صاحب کی زندگی کو تذکرہ کر کے۔ آپ چھوڑیں کہ وہ وہاں تک پہنچتے یا نہیں پہنچتے، what the hell are you doing? It's a simple state case of hate speech۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ صاحب بجائے یہ معلوم کرنے کے کہ وہ لیکس کیسے ہوئی، یہ پتہ چلے تو یہ پتہ کریں۔ میرے ملک کے لیے اصل خطرہ یہ، اور اس کے لیے تو ہر راہ جاتے رپورٹر کو کہہ رہے ہو آ جاؤ، پیش ہو جا پیش ہو جا پیش ہو جا، ہاں تو ایک بندہ کہہ رہا ہے کہ اس کے پاس ثبوت ہے، ذرا اس کو بلاؤ نا، یہ دکھانا بھائی وہ صاحب جن کے پاس ثبوت ہے، وہ ابھی دیکھ لو، ابھی کل بتایا صاحب نے۔ ایک دوسرا بھی کیس تھا اور خان صاحب نے آپ کی طرف اشارہ کیا تھا جب اس کی بات ہوئی کہ ڈان لیکس میں بھی عدالت جا رہی ہے، پاکستان تحریک انصاف، وہ جو خبر لیک ہوئی تھی اور آپ نے کہا تھا کہ اس پہ بھی آپ نے ثبوت حاصل کر لیے ہیں، بابر ایوان صاحب اس کے وکیل ہوں گے، تو بابر صاحب ہی اس کی پیروی کریں گے اور آپ ہی اس پر فالو کریں گے ترجمان کے طور پر؟ وہ کیس میں کیونکہ انگلستان چلا گیا تھا، اس کیس پر ہم نے کام شروع کر دیا ہے اور بابر ایوان صاحب وہ کیس تیار کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ انہی کی جانب سے وہ پٹیشن یعنی میری جانب سے ہوگی پارٹی کے بہاف پر، اور بابر ایوان صاحب اس کی پیروی کریں گے۔ تو جن ثبوتوں کا آپ نے اس وقت ذکر کیا تھا کہ آپ نے کافی ثبوت جمع کر لیے ہیں، وہ ثبوت آپ کے پاس ہیں یا وہ بھی آپ کو صرف بتایا گیا تھا کہ ایسے ثبوت ایگزسٹ کرتے ہیں؟ نہیں، باقاعدہ ہمارے پاس ڈاکیومنٹری کافی مواد آیا ہے، ہمارے پاس موجود ہے، وہ باقاعدہ مواد ہے جو ثابت کرتا ہے کہ کیسے وزیر اعظم ہاؤس سے بات نکلی، کیسے نون لیگ یا کوئی فیملی یا کوئی اور انوالوڈ ہے، کوئی وزیر انوالوڈ ہے، سارے کے سارے معاملے میں باقاعدہ ثبوت ہیں، سنے ہیں، دیکھیں آپ نے؟ جی وہ انشاءاللہ آپ کو جلد پتہ چل جائے گا، اور وہ بڑے مدلل قسم کے حقائق ہیں اور دستاویزات ہیں جن کی بنیاد پر ہم اس کیس کو تیار کر رہے ہیں۔ نہیں جناب، یہ صاحب ٹیلی فون پر آپ اپنا وقت کیوں ضائع کر رہے ہیں میرے پیارے کمیٹی والوں؟ ان کو بلا لیں، تو ٹی وی پہ کہہ چکے، کل کی بات ہے۔ ہمارے جتنے بھی عام ترین ادارے ہیں ان کے ریپریزنٹیٹو بڑے سینئر لیول کے موجود ہیں، وہ بجائے اور مسائل پر توجہ دینے کے تو ان کا وقت بچایا جائے۔ یہ صاحب ہیں ٹیلی ویژن پر دعویٰ کر رہے ہیں کہ ان کے پاس باقاعدہ دستاویزی ثبوت موجود ہیں، اخبار والوں کی مشکل آسان ہو گئی، باقاعدہ دستاویزی ثبوت ہے۔ سنیں نا، یہ بات وہ ٹیلی ویژن پہ کہہ رہے ہیں، بی بی ٹیلی ویژن پہ کہہ رہے ہیں۔ ایک منٹ، یہ تو بہت اچھا ہو گیا ان کے لیے، ڈان والوں کے لیے، اخبار والوں کے لیے، ان کو خوش ہو جانا چاہیے جتنی دفعہ پی ٹی آئی والے اپنے ثبوت وبوت اکٹھے کر کے کورٹ میں یا کہیں نہ کہیں گئے ہیں۔ نہیں، آپ میری بات نہیں سمجھ رہی ہیں، آپ کو گاڈ سے، کیا ثبوت ہوگا؟ یو آر ناٹ ٹرائنگ ٹو انڈرسٹینڈ پلیز۔ آپ کہہ رہے ہیں ان کو بلا کے لے لیں بی بی بات یہ ہے کہ ہر راہ جاتے ہیں رپورٹر کو جو بلا رہے ہو اسلام آباد کے، ہاں تو بلا لیں۔ یہ بندہ کہہ رہا ہے بلاؤ نا، نہیں تو کیوں نہیں بلاتے؟ ایک بندہ جب خود ٹیلی ویژن پہ ایک پاکستان کی سیکنڈ لارجسٹ پارٹی کا ترجمان نئی ملک، ایک ٹاپ لیڈنگ ٹاپ ریٹنگ ٹیلی ویژن شو میں کہہ رہا ہے کہ میرے پاس باقاعدہ دستاویزی ثبوت ہے، 25 اور نکال دیتی ہوں، بلاؤ اس کو، اس لیے کہ یہ لاڈلے ہیں، یہ لاڈلے ہیں، انہوں نے تو رپورٹروں کو تھریٹ کرنا ہے۔ مقصد میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مقصد ہے صحافت کو خوفزدہ کرنا۔ نصرت صاحب ان کے پاس کوئی ثبوت وبوت نہیں ہے۔ او بی بی میں کہہ رہا ہوں کہ وہ کہہ رہے ہیں نا، تو why don't you call his bluff؟ ہاں نہیں، they should۔ کیوں نہیں؟ شاید بلا لیں، کیا پتا آپ دیکھ کے آپ نہیں جرت کریں گے نا، کیونکہ یہ لاڈلے ہیں، بتا رہا ہوں نا تمہیں، جرت نہیں کریں گے، ٹھیک ہے، جرت نہیں کریں گے، نہیں کریں گے، لیکن میں آپ کو آج دعوے سے کہتا ہوں نہیں جرت کریں گے، نہیں جرت کریں گے۔ نہ کریں، ان کے پاس کیا ہوگا؟
हर वक्त ये कहते रहते हमारे पास ये है, कभी भी कोई अच्छा लोगों का आप भद्द उड़ाती रहे, उनको गद्दार साबित कर दें, आप उनको नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट डिक्लेयर कर दें, वो बंदा कहे कि जी बस अब मेरी तस्दीक कर दी गई है आला तरीन सतह से, बस मुझे मेरी तस्दीक हो गई। क्या करते कह रहे ना वो जिंदाबाद, ही गेट अवे विद इट। पिटीशन करेंगे, कह रहे मैं मेरी तरफ से होगा। नहीं तो पता चल जाएगा ना। दूसरी तरफ एक बंदा और कह रहा है भाई उस वक्त से पूरे मुल्क में हैजान बरपा है या नहीं है? वो कह रहा है जी मेरे पास दस्तावेजी सबूत है, तो समन हिम, टेक द दस्तावेज पे और उनकी रोशनी में पकड़ो इनको। तो जा रहे हैं ना भी करें वो समन, तो वो लेके जाएंगे अपने सबूत, पता चल जाएगा। क्या बात कर रही है आप? क्या कह रहे हैं आप बात को नहीं समझ आ गई मुझे। पाकिस्तान के खास तौर पर इस्लामाबाद के सहाफियों को खौफ में मुब्तला कर रहा है ये नवाज शरीफ, वो तो सिर्फ शहबाज शरीफ की तसल्ली के लिए। ओके फाइन, अपने और अपने खानदान की और अपने दफ्तर की वो ये कि हमने कुछ नहीं किया। ठीक, दे आर ट्राइंग टू इंस्टिल द फेयर। और आपका ख्याल है मैंने ये बाल सफेद किस काम में किए हैं? नहीं तो उससे क्या होता है? तो आप बुलाओ ना इसको, तो चले नहीं बुलाएंगे उसको कहो कि दे दस्तावेजी सबूत। राइट, आप बात ही समझ नहीं है। ये मेरे सहाफियों को, मेरे रिपोर्टरों को खौफजदा कर रहे हैं शरीफ बरादरान। फाइन, फेयर इनफ, बट नईमुल हक के एंड चौधरी निसार अली खान तो वो खुद ही कोई दे चुके, इतने बड़े जो कि वो राजपूत थे कि पूरे छुपे रहे मुशर्रफ के दिनों में अपने घर में आराम से आराम करते रहे, क्योंकि भाईजान ने उन्हें करवाया था। पुराने आप गिले उनके क्यों नहीं मैं तो कहूंगा ना। और ये क्या तुम्हारा क्या ख्याल है कि ये बड़े प्रेस की आजादी के हामी है ये शरीफ बरादरान? नहीं बिल्कुल, इनके अंगूठे देखा करो बात करते हुए, यूं नहीं है नुसरत साहब मुझे। दे हैव फैशिस्ट इन देम, और यूं यौन करके आया इस मौके पे। नहीं तो क्या बात कर रही हैं आप? नहीं तो देखते हैं ना क्या करते हैं। वो कह रहे मैं पिटीशन करूंगा, मैं अरे बीबी ऑलरेडी जो सहाफियों के साथ हो रहा है आपको नहीं पता ना। नहीं आप कह रहे हैं कि बुला के पूछ रहे हैं प्लीज फॉर गॉड सेक। ठीक है, नहीं करना चाहिए। मैं जानबूझकर मैं तफसीर नहीं जा रहा हूं, मैं अभी तक मैं बिहेव कर रहा हूं, जानबूझकर कर रहा हूं, वरना जो कुछ टेलीविजन पे हो रहा है मैं चलाता रहूं, मैं कहूं कि उसने ये कहा मैं ये कह रहा हूं, मैं रोजाना प्रोग्राम करूं और उनसे पूछूं कि यार यहां पे कौमी मसला है अपना सलामती को क्या होता है? नहीं होता, इसलिए कि कुछ लाडले हैं, कुछ को आपने लाइसेंस टू किल दे रखा है। ये तो है। और जो शख्स मेहनत से, दियानतदारी से इस सहाफत को सहाफत की तरह करना चाह रहा है, उनको आप तंग कर रहे हैं और हरास कर रहे हैं, और उसको आप खौफजदा दहशतजदा करके कि वो बैठ जाए घबरा कर यूं। हाँ नहीं, नो सर, आप किस गलत फहमी में हैं? आप तो खाली गालिब का शेयर करके यूं करते हैं बस। उसके अलावा जब मुसीबत हो तो जहाज में चले जाते हैं, गालिब की तरह कभी बैठे ना थाने में, कभी यहाँ पे। आज तो ऐसे आप मतलब सब नहीं तो क्या बात है, सही नहीं गए? आई एम नॉट सेइंग इट्स नॉट रेलेवेंट, आई एम जस्ट सेइंग कि बुरा वक्त आया तो गए। हाँ गए। नहीं तो हिस्ट्री है, ये बात कर रहे हैं मतलब। और जालिब मतलब के जालिब के हमने भी उनके पाँव उनके कदमों में बैठने का शर्फ हासिल किया हुआ है। चाहिए होता ना फिर भुगतने के लिए जब ऐसी चीजें होती हैं। नहीं तो इनका ये ख्याल है कि अगर ये इस तरह करके टीटे बीटे टाटा करेंगे, नो, एवरीबॉडी इज नॉट अ पैराशूट लैंडर। हाँ नहीं, दैट्स ट्रू, फॉर गॉड सेक, नो वे। नहीं, और इस मौके से फायदा उठा के नॉट गोइंग टू बी। और इसका मुझे पता करके दो कि ये किसने फैलाया था, वरना मैं बताऊंगा इस प्रोग्राम में ये कहां से इंस्टिगेट हुई थी। Are you going to? I'll be waiting ना। फाइन, चलें, लेट्स सी, क्योंकि आप कह रहे हैं नून लीग ही से ये जो सेनेटर साहब इनका ताल्लुक है। और नहीं बीबी, इसका नून लीग से कोई ताल्लुक नहीं है। इस साहब की इस बात का कोई ताल्लुक नहीं है। लेट्स बी फेयर, आई एम नॉट सेइंग दैट एट ऑल। चलें ठीक है, ओके, बट बहरहाल लेट्स सी व्हाट हैपेंस। हफ्ते का भी हमारा आखिरी प्रोग्राम है, हम मंडे को फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।